Luke chapter 2 verses 1 through 7. Now in those days a decree went out from Caesar Augustus that a census be taken of all the inhabited earth. This was the first census taken while Quirinius was governor of Syria. And everyone was on his way to register for the census, each to his own city. Joseph also went up from Galilee, from the city of Nazareth to Judea, to the city of David, which is called Bethlehem, because he was of the house and family of David, in order to register along with Mary, who was engaged to him and was with child. While they were there, the days were completed for her to give birth. And she gave birth to her firstborn son, and she wrapped him in clothes and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. मसीह में अजीज भाइयों और बहनों, अमेरिका, युगांडा, कनाडा, अफ्रीका की रियासतें, चीन, जापान, पाकिस्तान, इंडोनेशिया, ताइवान, इंडिया और कोरिया में मौजूद ज़ेली क्लीसिया के अरकान और वो जो इंटरनेट पर पैगामात सुनते हैं और संडे स्कूल के बच्चे और हाजरीन, आज सलीब के पैगाम का ये 10वां सेशन है और मैं आपको बताऊंगा कि क्यों यस्सु मसीह को चरनी में रखा गया। खुदावन ने गुनाहगारों को गुनाह से निजात देने के लिए मौत गवारा की और जिंदा होकर हमारे लिए निजात का दरवाज़ा खोला और मौत के इख्तियार को तोड़ दिया। वो हमें तारीकी से नूर में लेकर आया, अबलीस के इख्तियार से छुड़ाकर खुदा के पास लाया और जहन्नुम से फिरदौस की तरफ हमारी रहनुमाई की। जब तक उसने निजात को कायम ना किया, यस्सु की पूरी ज़िंदगी रूहानी सल्तनत के सख्त कानून के मुताबिक खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक थी। वो गुनाहगारों के लिए मुआ और गुनाहगारों को लानत से रिहाई देने के लिए लकड़ी पर लटका और खून बहाया, क्योंकि खून बहाने से ही मुआफ़ी मिलती है। इससे बढ़कर यस्सु के ज़मीन पर आने से सलीब पर दिए जाने तक सब कुछ खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक था। यस्सु अस्तबल में पैदा हुआ, जहां जानवरों को रखा जाता था, और चरनी में पड़ा और एक गरीब जैसी ज़िंदगी गुजारी। जब उसे सलीब दिया गया, उसे तमाम जिस्म पर कोड़े मारे गए, उसके सर पर कांटों का ताज पहनाया गया और उसके हाथों और पाँव में कील ठोंके गए। उसे सलीब पर नंगा लटकाया गया। उसके कपड़ों को रोमी सिपाहियों ने चार हिस्से कर दिया और उसके चोगे को कुर्रे के जरिए एक सिपाही ने लिया। उसने अपना सारा खून और पानी बहा दिया, जो कि रोमन सिपाही के उसकी पसली को भाले से छेदने के जरिए बहा। इन तमाम कामों में खुदा की मर्जी शामिल थी और ये खुदा का फजल और मोहब्बत है और हमें बरकत देने की मर्जी है। जब हम उसकी मर्जी के मुताबिक ईमान के जरिए बरकत हासिल करते हैं, हम अपनी ज़िंदगियों में इन बरकात से लुत्फंदोज हो सकते हैं। आज से मैं आपको यस्सु के ज़रिए दी जाने वाली बरकत के बारे में बताऊंगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आप खुदा की मोहब्बत को साफ तौर पर समझेंगे, जिसने अपने इकलौते बेटे को दे दिया, और खुदावंद की मोहब्बत को समझेंगे, जिसने सब कुछ गुनाहगारों के लिए कुर्बान कर दिया। मैं खुदावंद के नाम में दुआ मांगता हूं कि आप वो तमाम बरकात हासिल करें जो खुदा हमें खुदावंद यस्सु मसीह के नाम में देना चाहता है, और खुदा का शुक्र करें और उसे जलाल दें। कंवारी मरियम ने रूल कुद्स की कुदरत से यस्सु को जन्म दिया और अपने खावंद यूसुफ के साथ बैतलहम गई। उस वक्त
बैतलहम के सराय लोगों से भरे हुए थे और कोई जगह न थी। बस मरियम ने एक सराय के अस्तबल में यस्सु को जन्म दिया, क्योंकि कोई और जगह न थी कि कपड़े में लिपटे यस्सु को जहां रखा जाए। उसे चरनी में रखा गया, जहां जानवरों को चारा खिलाया जाता है। आम तौर पर बच्चे एक गर्म कमरे में पैदा होते और उन्हें आरामदेह बिस्तर पर लिटाया जाता है। जब हमारे पास पहले पहल बिस्तर ना थे, हम कंबल को रखते और उस पर बच्चों को लिटाते थे। लेकिन यस्सु के साथ ऐसा क्यों था, जो कि खुदाए कादर का इकलौता बेटा था? एक अस्तबल में क्यों पैदा हुआ और चरनी में क्यों रखा गया? ये भी हमें बरकत देने के लिए खुदा की मर्जी थी। वाइज तीसरे बाब की 18वीं आयत कहती है, मैंने दिल में कहा कि ये बनी आदम के लिए है कि खुदा उनको जांचे और वो समझ लें कि हम खुद हैवान हैं। जब खुदा ने इंसान को देखा तो वो जानवरों से मुख्तलिफ ना थे। आप ये सुनकर हैरान होंगे, इंसान क्यों जानवरों की मानिंद हैं? लेकिन अगर आप इंसान की लड़ाई के बारे में सोचते हैं तो ये जानवरों से भी बुरी है। दरिंदे जैसे कि शेर और चीते हैं, वो तब तक आम तौर पर दूसरे जानवर का शिकार नहीं करते जब तक वो भूखे ना हों या उनकी जिंदगी को खतरा ना हो। यहाँ तक कि जानवरों में कुछ जानवर हैं जो अपनी पूरी जिंदगी अपने साथी को तब्दील नहीं करते और अपने बच्चों के लिए खुद को कुर्बान कर देते हैं। घरों में कुत्ते अपने मालिकों के वफादार होते हैं और कई दफा अपने मालिक के लिए वो अपनी जानों को भी कुर्बान कर देते हैं। मैंने कभी नहीं सुना कि कुत्ते ने अपने मालिक से गद्दारी की है। लेकिन इंसान, जो कि अशरफुल मखलूकात है, दूसरे इंसानों को बहुत दफा धोखा देता है। लेकिन इंसानों के बारे में कहा गया है, जो कि अशरफुल मखलूकात हैं, वो अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए जंगों में मुलव्वस हैं। वो औरत, बच्चों या बीमार लोगों को बगैर इम्तियाज किए मार देते हैं, यहां तक कि खानदानों और पड़ोसियों में हकीकी प्यार को ढूंढना मुश्किल है। तलाक की शरह बढ़ती जा रही है, वो लड़ते हैं, मुकदमे करते हैं और यहाँ तक कि वालिदैन बच्चों, भाइयों और बहनों में कत्ल होते हैं। अगर कुछ उनके फायदे के लिए नहीं है, वो अपने वालिदैन, उस्तादा या यहाँ तक कि दोस्तों को भी धोखा देते हैं। अक्सर हमने देखा है कि लोग भलाई के बदले बदी करते हैं। लोग दूसरे लोगों को खरीदते और बेचते हैं, यहाँ तक कि कई दफ़ा अपने बच्चों को बेच देते हैं। यहाँ तक कि तालिबिलम अपने गैंग बनाते और वो कर देते हैं जो हम सोच भी नहीं सकते हैं। हर रोज़ खबरों में हम इतनी बुरी खबरें सुनते हैं जिनका तस्वुर भी नहीं कर सकते। इन तमाम चीज़ों को देखते हुए हम ये नहीं कह सकते कि इंसान जानवरों से अच्छे हैं। बुनियादी तौर पर खुदा ने इंसान को अपनी अच्छी और पाक सूरत पर बनाया, लेकिन आदम के गिरने के बाद इंसान गुनाहगार हुए और उन्होंने खुदा की सूरत को खो दिया। उनकी रूह मर गई और वो सिर्फ जान और जिस्म के तहत जिंदा रहने लगे। इस तरह वो जानवरों की मानिंद बन गए। वो सिर्फ बदन और जान रखते हैं और जैसे जैसे उनके दिल गुनाहों से आलूदा हुए, अपनी जिस्मानी ख्वाहिशों के पीछे भागे, उन्होंने इस तरह बहुत से गुनाह किए। किस तरह एक इंसान जो जानवरों की मानिंद बन गया खुदा की बादशाहत में दाखिल हो सकता है? वो तब ही आसमानी बादशाहत में दाखिल हो सकते हैं जब वो इंसान के फ़र्ज को बहाल करते हैं और खुदा के बच्चे बनते हैं। यस्सु के ज़मीन पर आने की वजह और चरनी में रखने की वजह ये थी कि इंसान को, जो जानवरों से मुख्तलिफ ना था, बचाए और निजात दे। यूहन्ना 6 बाब की 51वीं आयत कहती है, मैं हूँ वो रोटी जो आसमान से उतरी।
اگر کوئی اس روٹی میں سے کھائے تو وہ ابد تک زندہ رہے گا، بلکہ جو روٹی میں جہان کی زندگی کے لیے دوں گا وہ میرا گوشت ہے۔ انسان کے آسمان سے اتری روٹی کھانے کا مطلب ہے کہ وہ خدا کے کلام کو اپنے دل میں رکھیں۔ کلام زمین پر جسم میں آیا۔ جیسا کہ ہمارا جسم روٹی کے ذریعے زندہ رہتا ہے، ہماری روح صرف روحانی خوراک سے زندہ رہ سکتی ہے۔ آپ کے روحانی خوراک کو ہضم کرنے اور قائم کرنے کے مطابق آپ روح میں آ سکتے ہیں اور پوری طرح روح میں آ سکتے ہیں تاکہ آپ کی جان ترقی کرے، اور جیسے آپ کی روح ترقی کرتی ہے تو آپ کے ساتھ تمام چیزیں ٹھیک ہوتی جاتی ہیں اور آپ صحت مند ہوتے ہیں۔ یسوع کلام ہے جو اس زمین پر جسم میں آیا۔ یسوع جو کلام ہے اس زمین پر آیا اور بنی نوع انسان کے لیے خوراک بنا جو کہ جانوروں کی مانند تھے۔ بنی نوع انسان اب اپنے قرض کو ادا کر سکتے ہیں اور خدا کی کھوئی ہوئی صورت کو بحال کر سکتے ہیں۔ یسوع اس لیے چرنی میں پڑا تاکہ ہم اس حقیقت کو جانیں۔ مسیح میں عزیز بھائیوں اور بہنوں، پھر ہم کیسے جانوروں جیسی زندگی کو چھوڑ کر ایک انسان کی مانند زندگی گزار سکتے ہیں؟ ہم کون سے رستے پر چل کر اپنے فرض کو ادا کر سکتے ہیں اور انسان کی مانند رہ سکتے ہیں؟ وائز 12 باب کی 13 آیت کہتی ہے، اب سب کچھ سنایا گیا، حاصل کلام یہ ہے، خدا سے ڈر اور اس کے حکموں کو مان کہ انسان کا فرض کلی یہی ہے۔ انسان کا فرض کلی یہی ہے کہ خدا سے ڈرے اور اس کے احکامات پر عمل کرے۔ امثال 8 باب کی 13 آیت کہتی ہے، خداوند کا خوف بدی سے عداوت ہے، خدا کے احکامات کو ماننا بائبل میں لکھے گئے احکامات پر عمل کرنا ہے جو کہ خدا کا کلام ہے۔ بہت سارے احکامات ہیں، جیسا کہ ہمیشہ خوش رہو، بلا ناغہ دعا کرو، ہر طرح شکر گزاری کرو، حسد نہ کرو، نفرت مت رکھو، شراب نوشی نہ کرو، سبت کو پاک مانو، منتوں کو پورا کرو، ہر قسم کی برائی سے بچو اور بحث و تکرار کو دور کرو۔ ہمیں وہ نہیں کرنا چاہیے جو بائبل ہمیں نہ کرنے کو بتاتی ہے، اور وہ کرنا چاہیے جو بائبل کرنے کو کہتی ہے، اور اسے دور کریں جو دور کرنے کو کہتی ہے۔ بائبل کے احکامات پر عمل کرنا خدا کے احکامات پر عمل کرنا ہے، لیکن بہت سارے لوگ ہیں جو اپنے ہونٹوں سے اقرار کرتے ہیں، میں خدا پر یقین رکھتا ہوں، میں خدا سے ڈرتا ہوں، لیکن وہ خدا کے احکامات پر عمل نہیں کرتے۔ بہت سے لوگ ہیں جو خدا کے کلام کی تعلیم دیتے ہیں لیکن بذات خود خدا کے کلام پر عمل نہیں کرتے ہیں۔ ابھی بھی کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم کیسے اس کے احکامات پر عمل کر سکتے ہیں۔ مسیحی ہونا بہت مشکل ہے جب وہ یہ سنتے ہیں کہ انہیں کلام پر عمل کرنا چاہیے، لیکن خدا ہمیں مشکل میں پھنسانے کے لیے احکامات نہیں دیتا ہے۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ بہت مشکل ہے، لیکن جب آپ نو مرید ایماندار ہیں تو یہ مشکل ہو سکتا ہے، لیکن جیسے ہی آپ روح میں آتے ہیں یہ مشکل نہیں ہوتا ہے۔ وہ جو روح میں آ چکے ہیں ان کے لیے یہ مشکل نہیں ہے، بلکہ اس کے برعکس وہ خوش ہیں۔ اگر آپ برائی کو دور کرتے ہیں اور بھلائی اختیار کرتے ہیں تو پھر بہت آسانی سے آپ خدا کے احکامات پر عمل کریں گے، یہاں تک کہ اس دنیا میں بہت سے والدین اپنے بچوں سے بہت کچھ کہتے ہیں، ٹھیک طرح پڑھو، متوازن غذا لو، حلیم بنو، خود کو صاف رکھو۔ کیا یہ چیزیں بچوں کے لیے مشکل پیدا کرتی ہیں؟ بے شک نہیں، والدین یہ چیزیں اپنے بچوں کے فائدے کے لیے کہتے ہیں، کیونکہ آپ صرف اپنے بچوں سے محبت کرتے ہیں۔ آپ ان کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ پڑھائی بہت مشکل ہے، صرف کھیلو، گھر کو صاف کرنا بوجھ ہے، اسے گندا رہنے دو۔ آپ ان کے آرام کے لیے یہ نہیں کہہ سکتے، روزانہ مت نہایا کرو،
दो दिनों में सिर्फ एक दिन नहाया करो। तुम एक दिन में सिर्फ एक दफ़ा ही अपने हाथ और पांव धो सकते हो, क्योंकि आप अपने बच्चों से मोहब्बत करते हैं। आप कहते हैं ट्रैफिक का ध्यान रखो, दाएं और बाएं देखो और ट्रैफिक सिग्नल्स की पाबंदी करो। क्या ये वालिदैन की मोहब्बत नहीं है? अगर आप हकीकत में अपने बच्चों से मोहब्बत करते हैं तो आप उन्हें इंसान के फर्ज को अदा करने का कहते हैं। हमारा खुदा बाप भी हमें वो हुक्म देता है जो इंसान होते हुए हमें यकीनी तौर पर करने चाहिए। खुदा जो हुक्म देता है कि ये ना करें, वो हमें आजमाइश और इम्तहानात और जहन्नुम में गिरने से बचाने के लिए ज़रूरी है। और जो हमें करने को कहता है वो हमारी बरकात और जवाबात के लिए ज़रूरी हैं और आखिरकार आसमान की बादशाहत में जाने के लिए ज़रूरी हैं। वो हमें बताता है कि ये ना करो, इन चीज़ों को दूर करो ताकि हम जहन्नुम में ना गिरें। वो कहता है कि ये करो और इन पर अमल करो ताकि हम आसमानी बादशाहत में दाखिल हों। वो हमें बता रहा है कि हम खुदा की खोई हुई सूरत को बहाल करें। इस तरह से हम बरकात या दौलत, सेहत और दूसरी बरकात को हासिल कर सकते हैं, यहाँ तक कि अगर आपके बच्चे आपसे मोहब्बत करते हैं तो वो आपके कहने पर अमल करते हैं। इस तरह अगर आप खुदा से मोहब्बत करते हैं जिसने हमें इतनी बड़ी मोहब्बत की है और खुदावंद से मोहब्बत करते हैं जो हमारी खातिर मसलूब हुआ, तो फिर हमारे लिए मुश्किल नहीं है कि हम खुदा के कलाम की फरमाबरदारी करें। मैं उम्मीद करता हूं कि आप खुदा के बेटे के अस्तबल में पैदा होने और चरनी में रखे जाने में खुदा की मर्जी को जानेंगे। इस तरह से मैं उम्मीद रखता हूं कि आप दिल की गहराई से खुदा से डरेंगे और खुदा की खोई हुई सूरत को मुकम्मल तौर पर बहाल करेंगे। मसीह में अजीज भाइयों और बहनों, यसु बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदा है और खुदा के साथ एक है। योहना पहले बाब की तीसरी आयत कहती है, सब चीजें उसके वसीले से पैदा हुई और जो कुछ पैदा हुआ उसमें कोई चीज भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। योहना तीसरे बाब की 35वीं आयत कहती है, बाप बेटे से मोहब्बत रखता है और उसने सब चीजें उसके हाथ में दे दी हैं। इसी तरह यसु जो तमाम चीज़ों का मालिक है, इस लानती ज़मीन पर आया और जानवरों के अस्तबल में पैदा हुआ और सारी आसमानी शान व शौकत को छोड़ दिया। ना सिर्फ जब वो पैदा हुआ बल्कि पूरी ज़िंदगी उसने गुर्बत में गुजारी। हमारे पास किराए के घर या दूसरे घर हैं, लेकिन उसके पास किराए का घर भी नहीं था। जैसा कि मत्ती 8वें बाब की 20वीं आयत में लिखा है, यसु ने उससे कहा कि लोमड़ियों के भट होते हैं और हवा के परिंदों के घोंसले, मगर इब्ने आदम के लिए सर धरने की भी जगह नहीं। वो कभी कहीं बगैर घर के खुशखबरी की मुनादी करता फिरा और बीमारों को शिफा देता फिरा। कई दफ़ा उसे प्यास लगी, भूखा हुआ, थका, लेकिन उसने बगैर आराम किए खुशखबरी को फैलाया। इसका मतलब ये नहीं कि उसमें ये खूबी ना थी कि वो अमीरों की तरह ज़िंदगी बसर करे। यसु ने पानी से मैं को बनाया और 5,000 लोगों को सिर्फ 5 रोटियों और 2 मछलियों के साथ खाना खिलाया और उससे 12 टोकरियां टुकड़ों की उठाई गईं। और उसने हुक्म दिया, जब पतरस ने मछली पकड़ी, मछली के मुँह में एक सिक्का था, अगर वो अपनी कुव्वत को अपने लिए इस्तेमाल करता तो वो अमीरों से भी अच्छी ज़िंदगी बसर कर सकता था। लेकिन क्या वजह थी कि उसने गुर्बत भरी ज़िंदगी गुजारी? दूसरा क्रंथियों 8वें बाब की 9वीं आयत कहती है, क्योंकि तुम हमारे खुदावंद यसु मसीह के फ़ज़ल को जानते हो कि वो अगरचे दौलतमंद था मगर तुम्हारी खातिर गरीब बन गया, ताकि तुम उसकी गरीबी के सबब से दौलतमंद बन जाओ। और यसु ने हमारे लिए कि हम अमीर हों गुर्बत को बर्दाश्त किया। इंसान शुरू से गरीब नहीं है। जब वो बागे अदन में थे,
हर चीज कसरत के साथ थी और जमीन अच्छे फल देती थी, बस वो सिर्फ दरख्तों से खा सकते थे। लेकिन आदम के गिरने के बाद इंसान के साथ हर चीज मलाउन हो गई और जमीन ने ऊंट कटारे और जड़ी बूटियां पैदा करनी शुरू कर दी ताकि इंसान मुशक्कत और खून पसीने से खुराक हासिल करे। वजह कि क्यों बनी नौ इंसान गुर्बत में गिरा, वो गुनाह की वजह से लानत के सबब थी। बेशक गरीब होना गुनाह नहीं है, लेकिन अभी भी ये लानत का हिस्सा है जो हम पर आदम के गुनाह करने की वजह से आई। इसलिए यसु ने गुर्बत में जिंदगी गुजारी ताकि हमें गुर्बत से रिहाई बख्शे, ताकि हम अमीरी से लुत्फंदोज हो सकें, जबकि गुर्बत गुनाह नहीं है। हमारे खुदावन ने इससे निजात देने के लिए खून नहीं बहाया, उसकी बजाय खुदावन ने गुर्बत में जिंदगी गुजारी ताकि हमें गुर्बत से निजात बख्शे। लेकिन अगर ये गुनाह है तो फिर इसके लिए भी खून बहाया जाना चाहिए था। गुनाह की मजदूरी मौत है और सिर्फ खून के जरिए ही गुनाह मुआफ हो सकते हैं। इसलिए हमारे खुदावंद ने, जिसमें ना बुनियादी गुनाह था और ना ही उसने खुद गुनाह किया था, अपना कीमती खून बहा दिया। उसने कांटों का ताज पहना ताकि हमारी सोचों में होने वाले गुनाहों से हमें निजात दे। उसके पाँव और हाथों में कील ठोंके गए, उसे नंगा किया गया और उसके पूरे जिस्म पर मारा गया और पसली में नेजा खाने से सारा खून और पानी बहा दिया ताकि हमारे सारे गुनाहों को माफ करे। मसीह में अजीज भाई और बहनों, कुछ लोग कहते हैं कि ये ठीक नहीं है कि मादी चीज़ों की बरकत मांगे, लेकिन बाइबल में बहुत सारे वादे हैं कि खुदा हमें बरकत देगा और वो जो खुदा से डरते हैं और उसके कलाम की फरमानबरदारी करते हैं, जिनमें इब्राहिम, बुजुर्गान ईमान, इजहाक, याकूब, यूसुफ, दानियल शामिल हैं, उन्होंने बरकत से मामूर जिंदगियां गुजारी। हमें भी खुदा के फजल की बरकत से लुत्फानंदोज होने के काबिल होना चाहिए, जिसने हमें मुफलसी से रिहाई बख्शी है। जब हम अमीर होते हैं तो हम खुदा को और ज़्यादा जलाल दे सकते हैं। अगर हम गरीब होते हुए ये कहते हैं, अगर आप यसु मसीह पर ईमान रखते हैं तो आप बरकत हासिल करेंगे, फिर सुनने वाले क्या कहेंगे? वो कहेगा, तुमने बरकत पहले हासिल की। अगर तुम बीमार होते हुए कहते हैं कि अगर तुम खुदावंद को कबूल करोगे तो शिफा पाओगे, वो कहेंगे, तुम पहले शिफा पा सकते हो, आप खुदा को जलाल नहीं दे सकते। बेशक हमें अपनी ख्वाहिशात के लिए नहीं मांगना चाहिए, बल्कि खुदा के जलाल के लिए मांगना चाहिए। याकूब 4:2-3 कहती है, तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं, तुम मांगते हो और पाते नहीं, इसलिए कि बुरी नीयत से मांगते हो, ताकि अपनी ऐशो इशरत में खर्च करो। आप अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक गलत ख्याल से मांगते हैं। खुदा अपने बच्चों को इसलिए नहीं देता कि वो अपने गलत इरादों को पूरा करने के लिए मांगते हैं। फिर जब ख्वाहिश हमला होती है तो गुनाह को जन्म देती है, और जब गुनाह कायम हो चुका तो मौत पैदा करता है। इसलिए खुदा नहीं देता क्योंकि हम ख्वाहिश रख कर मांगते हैं, जो कि मौत की राह है। इसलिए मैं आपको हर वक्त कहता हूं कि तमाम बुराई को दूर करें और मुकम्मल तौर पर रूह में आएं। अगर आप रूह में आते हैं और आपकी जान तरक्की करती है तो हर चीज़ ठीक होती है और आप सेहतमंद होते हैं। फिर क्या इसका मतलब है कि रूह में आने से पेशतर हम बरकत हासिल नहीं कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं। हालांकि आप ईमान के पहले, दूसरे, तीसरे दर्जे पर हैं, अगर आप रूह की तड़प रखते हैं और रूह में जा रहे हैं तो खुदा आपको बरकत देता है। वो आपको बरकत के साथ मुकम्मल तौर पर रूहानी बनने की कुव्वत देता है। अगर आप रूह में आए हैं तो आपको बहुत जल्द बरकत दी जाएंगी, और अगर आप मुकम्मल तौर पर रूह में आए हैं तो और ज़्यादा जल्दी आपको बरकत दी जाएंगी। अगर आप ईमान रखते हैं तो आप कैसे मुआशी बरकत को हासिल करने के बाद उन्हें खर्च करेंगे? आप अपनी ऐश में खर्च नहीं करेंगे, बल्कि बेवाओं और यतीमों की मदद करेंगे और मिशनरी काम करेंगे और गिरजाघर तामीर करेंगे। आप इसे रूहों की निजात के लिए इस्तेमाल करेंगे। बरकत हासिल करके आप खुदा को जलाल देंगे और आप हासिल करदा बरकत के इव्ज और दे सकते हैं। पस आसमान की बादशाहत में आप और ज़्यादा इनामात इकट्ठे करते हैं। मत्ती 7:7-11 में लिखा है, मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा,
क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है और जो ढूंढता है वो पाता है और जो खटखटाता है उसके वास्ते खोला जाएगा। तुम में ऐसा कौन सा आदमी है अगर उसका बेटा उससे रोटी मांगे तो वो उसे पत्थर दे या अगर मछली मांगे तो उसे सांप दे। बस जबकि तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीज़ें देना जानते हो तो तुम्हारा बाप जो आसमान पर है अपने मांगने वालों को अच्छी चीज़ें क्यों ना देगा। नए और पुराने अहदनामे दोनों में बरकात के वादे हैं, फिर क्या आप उनको अपने जहन में रखते हैं? आपको उन्हें अपने दिल में रखना चाहिए ताकि आप जानें कि किस तरह बरकात हासिल करते हैं। मिसाल के तौर पर क्या आप जानते हैं कि मांगो और तुम्हें दिया जाएगा, इसका क्या मतलब है? हाँ, आप जानते हैं, खुदा आपको देगा जब आप दुआ करेंगे और मांगेंगे। ढूंढो तो तुमको मिल जाएगा। फिर ढूंढना क्या है? आपको क्या ढूंढना है? क्या दिया जाएगा? आपको इन तमाम चीज़ों को जानना चाहिए। दरवाज़ा खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। फिर आपको किस दरवाजे पर दस्तक देनी है? घर के दरवाजे पर? इसमें दरवाजे का रूहानी मतलब क्या है और हमारे लिए क्या खुलेगा? आपको इन चीज़ों को जानना चाहिए, यहाँ तक कि अगरचे बरकात के अल्फाज हैं, अगर आप उनके मतलब को नहीं जानते आप उन पर अमल नहीं कर सकते हैं। इसलिए मुझे दुख होता है, आप में से कितने जवाब देने के काबिल होंगे? ये बहुत आसान अल्फाज हैं और आपने बहुत दफ़ा सुने हैं, लेकिन अगर मैं पूछूं तो आप में से ज़्यादातर इन चीज़ों के बारे में ना बता सकेंगे। खुदा के कलाम के तमाम अल्फाज हमारी रूहों की तरक्की के लिए हैं और हमारी रहनुमाई यरूशलेम की तरफ करने के लिए हैं, लेकिन बहुत दफ़ा आप सुनकर उस वक्त भूल जाते हैं। जैसा कि जबूर में कहा गया है, खुदा के कलाम पर दिन और रात ध्यान रखें। अगर आप हर हफ्ते सुने जाने वाले पैगाम पर ध्यान देते हैं कि तारुफ क्या है, ख़ास शमूलियात और लुब्बे लबाब क्या है, और हर हफ्ते अपने दिल में रखते हैं, आप जल्दी रूहानी सल्तनत के ज़रिए देखेंगे और आप मुकम्मल तौर पर रूह में आने की कुव्वत पाएंगे। आप समझेंगे कि रूह क्या है और आप किस तरह जल्द रूह में जा सकते हैं। फिर जवाबात हैं कि आप क्यों बीमार हैं और आपको बरकात क्यों नहीं मिल रही हैं। दौलत और सेहत हासिल करने के लिए बाइबल में कवानीन और फार्मूले हैं, ये कलाम खुदा है। अगर आप फिर बुरे हैं तो आप जानते हैं कि वो कैसे आपको अच्छे इनामात देगा। जो मांगते हैं आपका आसमानी बाप उनको कितनी अच्छी चीज़ें देता है। ये ऐसे है कि वालिदैन बच्चों को वो देते हैं जो वो ख्वाहिश करते हैं। हमारा खुदा बाप जो कि मोहब्बत से भरा है, वो भी अपने बच्चों को वो चीज़ें देता है जो वो ईमान के साथ मांगते हैं, लेकिन हम सिर्फ मांगते हैं, खुदा से बरकत हासिल नहीं कर सकते। बाप मुझे बरकत दे, इसके लिए शर्त मौजूद है। मिसाल के तौर पर तीसरा यूहन्ना पहले बाब की दूसरी आयत कहती है, ए प्यारे, मैं ये दुआ करता हूँ कि जिस तरह तू रूहानी तरक्की कर रहा है उसी तरह तू सब बातों में तरक्की करे और तंदुरुस्त रहे। आप में से ज्यादातर इस आयत को जानते हैं, आप ये भी जानते हैं कि ये बाइबल में है। आप में बहुत ने इस आयत को याद किया है। फिर हर वक्त तरक्की करने के लिए आपको क्या करना चाहिए ताकि चीज़ें बगैर रुकावट के ठीक हों, सही बहाव हो और तरक्की करें? जैसा कि कहा गया है, जिस तरह तू रूहानी तरक्की करता है आपकी रूह को भी तरक्की करनी चाहिए। फिर आपको जानना चाहिए कि आपकी जान की तरक्की का क्या मतलब है। आप इस पैगामात पर टेप को सुन सकते हैं। ये जानना कि आपकी जान की तरक्की का क्या मतलब है, इसके लिए एक घंटे का पैगाम दरकार है, और अगर मैं इसे तफसील से बयान करना चाहूँ तो बहुत ज़्यादा घंटे लगेंगे। बस अगर आप समझ जाते हैं कि आपकी जान की तरक्की क्या है और इसके मुताबिक अमल करते हैं तो आप सेहतमंद होंगे और आपके साथ सब अच्छा होगा। यहाँ जान के ठीक होने से मुराद खुदा की खोई हुई सूरत की बहाली है, खुदा के कलाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हुए।
لیکن اور زیادہ تفصیل کے ساتھ جاننے کے لیے آپ کو ایک گھنٹے کے پیغام کو سننا چاہیے۔ استثنا 28 باب کی دوسری آیت کہتی ہے، اور اگر تو خداوند اپنے خدا کی بات سنے تو یہ سب برکتیں تجھ پر نازل ہوں گی اور تجھ کو ملیں گی۔ وہ جو خدا کے کلام کی فرما برداری کرتے ہیں وہ اندر آئیں یا باہر جائیں برکت حاصل کریں گے، وہ کسی سے ادھار نہ لیں گے بلکہ دیں گے، وہ سر بنیں گے نہ کہ دم، وہ ہمیشہ بلندی پر ہوں گے نہ کہ نیچے ہوں گے۔ گلتیوں 6 کی 7 آیت کہتی ہے، فریب نہ کھاؤ، خدا ٹھٹھوں میں نہیں اڑایا جاتا، کیونکہ آدمی جو کچھ بوتا ہے وہی کاٹے گا۔ اگر آپ بغیر بوئے کاٹنے کی کوشش کرتے ہیں آپ خدا کے قانون کو توڑ رہے ہیں اور خدا کو ٹھٹھوں میں اڑا رہے ہیں۔ جب کسان بوتے ہیں اگر وہ پھلیاں بوتے ہیں تو وہ پھلیاں ہی کاٹتے ہیں، اگر دھان بوتے ہیں تو دھان ہی کاٹتے ہیں۔ دوسرا کرنتھیوں 9 کی 6 اور 7 آیت میں لکھا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جو تھوڑا بوتا ہے وہ تھوڑا کاٹے گا اور جو بہت بوتا ہے وہ بہت کاٹے گا، جس قدر ہر ایک نے اپنے دل میں ٹھہرایا ہے اسی قدر دے، نہ دریغ کر کے اور نہ لاچاری سے، کیونکہ خدا خوشی سے دینے والے کو عزیز رکھتا ہے۔ یہاں تک کہ اگرچہ کسان کے 100 زمین ہے اور وہ صرف 10 پر کاشتکاری کرتا ہے، وہ اس سے زیادہ نہیں کاٹ سکتا ہے۔ یہاں تک کہ اگر آپ بڑا ایمان رکھتے ہیں آپ جتنا بوتے ہیں اتنا ہی کاٹیں گے، اگر آپ تھوڑا بوتے ہیں آپ تھوڑا ہی کاٹ سکتے ہیں، لیکن خدا ہمیں وہ نہیں دیتا جو ہم بوتے ہیں، وہ ہمیں ہلا ہلا کر اور بھر کر دیتا ہے، اور جیسے ہماری جان ترقی کرتی ہے ہمیں 30, 60 اور 100 گنا ملتا ہے۔ اور اگرچہ ہم بہت عرصے کے بعد کاٹتے وہ بوئی گئی مقدار سے زیادہ دیتا ہے، اور پھر وہ اس سے زیادہ دے گا جتنا جلدی دے سکتا ہے۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے کہ پھلیاں بہت تیزی سے بڑھتی ہیں لیکن اتنی ہی بے قیمت ہوتی ہیں، وہ بہت سستی ہوتی ہیں۔ سلاد کے پتے بھی بہت تیزی سے ہوتے ہیں، میں نے کل انہیں کھایا تھا، وہ میری رہائش کی چھت پر اگے تھے اور گلیل کے دعائیہ گھر میں بھی اگے تھے، ان کا ذائقہ ایک جیسا ہی ہوتا ہے، تازہ مزیدار ہوتے ہیں، لیکن جب وہ باسی ہو جاتے ہیں تو وہ مزیدار نہیں ہوتے ہیں۔ جب آپ مارکیٹ جاتے ہیں آپ کو تازہ خریدنے چاہیے، اگر وہ خراب ہو جاتے ہیں تو وہ سرخ ہو جاتے ہیں اور ان کی ڈالی سفید ہو جاتی ہے، پھر یہ مزیدار نہیں ہوتے۔ گلیل کے دعائیہ گھر میں بھی یہ سلاد کے پتے جلد ہوتے ہیں، وہ جلد ہی بڑھتے اور جلد ہی خراب بھی ہو جاتے ہیں، اس لیے ہمیں انہیں تازہ ہی کھانا چاہیے۔ وہ چیزیں جو پھلیوں کی طرح ہیں وہ جلد اگتی ہیں مگر سستی ہیں، چیزیں جو جنسنگ کی طرح ہیں ان کی بڑی قیمت ہے، کیونکہ انہیں اگنے میں بہت زیادہ وقت درکار ہوتا ہے۔ مسیح میں عزیز بھائی اور بہنوں، کچھ لوگ دکھ محسوس کرتے ہیں کہ ان کے پاس کچھ نہیں کہ وہ خدا کے لیے کچھ بوئیں، حالانکہ وہ کچھ دینا چاہتے ہیں، لیکن یہ قانون جو بہت بوئے گا بہت کاٹے گا کا قانون ہدیہ جات کی مقدار کے بارے میں نہیں ہے۔ یہ وہ پیسہ نہیں جو خدا کو دیا جاتا ہے، بلکہ اس میں ہمارے دل کی خوشبو کی مقدار ہے۔ خدا صحیح طور پر جانتا ہے کہ ہم کس دل کے ساتھ اسے دیتے ہیں، کتنی محبت اور ایمان کے ساتھ دیتے ہیں۔ اسی لیے مرکز 12 میں ایک بیوہ کے بارے میں بتایا ہے جس نے تانبے کے 2 دیے، خداوند نے اس کی تعریف کی کہ اس نے سب سے زیادہ دیا ہے۔ اس نے کہا، کیونکہ سبوں نے اپنے مال کی بہتات سے ڈالا مگر اس نے اپنی ناداری کی حالت میں جو کچھ اس کا تھا، یعنی اپنی ساری روزی ڈال دی۔ بس ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے سب سے زیادہ دیا۔
جب خدا نے اس کے دل پر نگاہ کی۔ سارپت کی بیوہ کے ساتھ بھی ایسا ہی تھا، اس نے تھوڑے سے آٹے کے ساتھ روٹی بنائی اور جو کچھ تھا ایلیا کو دے دیا۔ جسمانی نقطہ نظر سے یہ بہت چھوٹی بات تھی، لیکن یہ اس کی زندگی کی مانند بہت زیادہ تھا، کیونکہ وہ شدید قسم کے لمبے قحط سے گزر رہے تھے۔ اس نے اس خوراک کو سونے کے ساتھ تبدیل نہیں کیا، خدا نے اس کے ہدیے کو خوشی کے ساتھ قبول کیا اور اسے اور اس کے بیٹے کو برکت دی کہ جب تک قحط ختم نہ ہو اس کے گھر سے خوراک ختم نہ ہوگی۔ اگر آپ یاد رکھتے ہیں کہ خدا آپ کے ہدیے کی مقدار کو نہیں بلکہ آپ کے دل کو دیکھتا ہے اور اس میں خوشبو کو دیکھتا ہے، تو آپ نہیں کہہ سکتے کہ میں غریب ہوں، میرے پاس کچھ نہیں ہے کہ میں دوں۔ ہمارے ارکان کی بہت سی گواہیاں ہیں جنہوں نے خدا کو اپنے پورے دل کے ساتھ ہدیہ دیا اور برکات حاصل کیں۔ ان میں سے کچھ نے کچھ عرصہ فلاحی کاموں پر انحصار کیا، لیکن بعد میں انہوں نے بہت زیادہ برکات حاصل کی کہ اب وہ لاکھوں وان دے یقی دیتے ہیں۔ ایک شخص جس کو میں جانتا ہوں، اس نے چرچ سے ایک سال کے لیے مدد حاصل کی، لیکن اب خدا نے اس کے لیے برکات کے دروازے کھول دیے ہیں اور وہ اب لاکھوں کی تعداد میں دے یقی دیتا ہے۔ ایک اور ہے جس نے اسی قسم کی مدد لی۔ ایک وقت اس کے پاس آمد و رفت کے لیے پیسہ نہ تھا، لیکن اب خدا نے اسے برکت دینا شروع کی ہے اور وہ 10 لاکھ وون سے زیادہ دے یقی دیتا ہے۔ پھر انہوں نے مشکل حالات میں بھی اپنے پورے ایمان اور طاقت کے ساتھ بویا، خدا نے حیران کن طور پر برکت کے دروازے کھول دیے۔ ایسا ہی میرے ساتھ بھی تھا۔ میں حیران ہوں کہ کون مجھ سے غریب تھا جب میں نے خدا کو قبول کیا۔ جب میں اور میری بیوی اکٹھے کام کرتے تھے، ہم صرف اپنا سود ہی ادا کر سکتے تھے، ہم کبھی سوچ بھی نہ سکتے تھے کہ اصل رقم کو واپس کر سکتے ہیں۔ جیسے خدا نے کوے کے ذریعے ایلیا کو کھانا کھلایا، میرے شفا پانے سے پہلے اور بعد میں میرے پاس کچھ نہ تھا۔ میں اتنا زیادہ مضبوط نہیں تھا، اور بعض دفعہ میرے اور میری بیوی کے پاس میری بڑی بہن آتی اور ہمارے لیے کچھ پیسے دے جاتی، بعض دفعہ 5,000 یا 10,000 وون۔ اس وقت اسے ہم سے ہمدردی تھی۔ جب میں اتنا طاقتور نہ تھا، خدا نے مجھے اس طرح کھلایا، میں نے ایک کھانے کو بھی نہ چھوڑا۔ پھر میں دیکھتا ہوں کہ خدا اس طرح دیتا ہے جو بوتا ہے۔ اب وہ سینئر ڈیکن کے طور پر چرچ کی خدمت کرتی ہیں اور اس کے خاندان کے تمام لوگ نجات یافتہ ہیں۔ کچھ نے گواہی دی کہ وہ اپنی ماہانہ آمدنی عبادت کے لیے دیتے ہیں اور اگلے مہینے ان کی آمدنی سے دوہری انہیں مل جاتی ہے۔ کچھ نے اپنی جائیداد کو بیچا اور ان کی اصل قیمت سے بہت زیادہ ان کو قیمت ملی، جو کہ بہت عرصے سے نہ بکی تھی۔ بے شک اس نے نہ صرف مادی برکات دی، کیونکہ آپ نے پیسے کا بیج بویا، یہاں تک کہ اگرچہ وہ آپ کو مادی برکات نہیں دیتا ہے، سچی برکات آپ کی جان کی برکت ہے، کیونکہ اگر آپ کی جان اچھی ہے، سب کچھ ٹھیک ہوگا اور آپ صحت مند ہوں گے۔ کرنیلیس غیر قوم ہوتے ہوئے خدا سے ڈرتا اور غریبوں کی مدد کرتا تھا۔ اس نے اپنے خاندان کی نجات کی برکت پولس رسول کی معرفت حاصل کی۔ ایک عورت جس کا نام ڈارکس تھا اور جو بہت اچھے کام اور بھلائی کے کام کرتی تھی، وہ مر گئی مگر دعا کے ذریعے پھر زندہ کی گئی۔ دونوں روحانی اور جسمانی برکات نہ صرف ایسے لوگوں پر نازل ہوتی ہیں بلکہ ہر ایک پر نازل ہوتی ہیں جو ایمان کے ساتھ بوتے ہیں۔ اب میں اس پیغام کا لبے لبا بیان کروں گا۔ مسیح میں عزیز بھائیوں اور بہنوں اور ناظرین، میں نے آج آپ کو یسوع کے چرنی میں پڑھنے اور غربت میں سے گزرنے کے بارے میں بتایا کہ کیوں یسوع ابن خدا استبل میں پیدا ہوا اور چرنی میں پڑا، جس کا مطلب ہے کہ وہ انسانوں کے لیے زندگی کی روٹی بنا۔
انسان جو کہ جانوروں سے مختلف نہیں تھے ان کے لیے خوراک بنا. یسو کے اس فضل کے ذریعے ہم خدا سے ڈر سکتے ہیں اور اس کے حکموں پر عمل کر سکتے ہیں تاکہ ہم انسان کی طرح زندہ رہ سکیں. میں بہت شکر گزار ہوں کیونکہ خدا اور خداوند کو قبول کرنے کے بعد میں نے سچائی کے مطابق زندگی گزاری اور انسان کی طرح زندگی گزاری. اگر میں سچائی کو یا خداوند کو قبول نہ کرتا تو دنیاوی لوگوں کی طرح رہتا. میں غصے میں آتا اور گندے اور برے احساسات کے ساتھ میرا دل بھرا رہتا. لیکن ہمارے خدا اور خداوند نے تمام چیزوں کو مجھ سے دور کیا. سچائی اور زندگی کے کلام نے مجھے نیا جنم دیا اور مجھے اس مقام تک پہنچایا. اور یہ بھی کہ یسوع کیوں تمام چیزوں کا مالک ہے. اس نے اس زمین پر ایک غریب جیسی زندگی گزاری. وہ اس لیے آیا کہ ہم امیر ہوں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس مرضی کو جانیں گے, انسان کے تمام فرض کو بحال کریں گے اور خداوند کے فضل میں رہیں گے جس نے ہمیں غربت سے رہائی دی. میں دعا گو ہوں کہ آپ خداوند کے نام میں روحانی اور جسمانی دونوں برکات حاصل کریں اور خدا کو عظیم طور پر جلال دیں. میں ان سب لوگوں کے لیے جو بیمار ہیں دعا کروں گا. اپنا ہاتھ اپنی بیماری والی جگہ پر رکھیں اور اس دعا کو دل سے قبول کریں. اور اگر آپ بیمار نہیں ہیں تو اپنا ہاتھ اپنی چھاتی پر رکھیں اور اپنی دلی مرادیں پوری کرنے کے لیے اس دعا کو قبول کریں. جلالی خدا کے کام وقت اور جگہ سے بالاتر ہوتے ہیں اور وہ آپ کے ایمان کے مطابق کام کرتا ہے. اس سے کوئی غرض نہیں کہ آپ کس جگہ پر مقیم ہیں. خدا کی قدرت آپ کو خدا کے حیران کن کاموں کا تجربہ عطا کرے گی. پر محبت خدا, تو اپنے بچوں پر اپنے قوی ہاتھ کو بڑھا اور ان تمام حضرات پر جو جی سی این چینل دیکھ رہے ہیں, ہر اس شخص پر جو اس وقت ایمان سے اس دعا کو قبول کر رہا ہے. اپنے قوی ہاتھ کو بڑھا اور اپنے کام کو ظاہر کر. ہر ایک کو قبولیت کا ایمان دے اور بے ایمانی کی ساری ناپاک روح کو دور کر. انہیں ہر قسم کی آزمائش اور پریشانی سے نکال. پاک روح کی آگ سے محفوظ کر اور برے کے روح سے سر تپا ہمیں پاک کر, حتیٰ کہ ہر ایک عضو جوڑ پٹھے کو صحیح کر. اپنا کام جلدی نمودار کر. میں ہر قسم کی بیماری کو یسوع کے نام سے ڈانٹتا ہوں. ہر قسم کے بیکٹیریا کو, ہر قسم کی کمزوری کو یسوع کے نام سے ڈانٹتا ہوں. ہر قسم کی پیچیدہ بیماریاں یسوع کے نام سے جسموں میں سے نکل جائیں. ہر قسم کی نئی دریافت شدہ بیماریاں, چھوٹی بڑی تمام بیماریاں, روح القدس کی آگ سے میں انہیں جلاتا ہوں. یسوع کے نام سے پاک اور مضبوط ہوں. ہر قسم کا, انتڑیوں کا کینسر, چھاتی کا کینسر, گردوں کا کینسر یا کسی بھی قسم کا کینسر, یسوع کے نام سے جسموں کو چھوڑ دے. ایڈز, لوکیمیاں, خون کی بیماریاں, دل کی بیماریاں, پھیپھڑوں کی بیماریاں, ہر قسم کی عورتوں کی بیماریاں, ہر قسم کی ذہنی بیماریاں, شوگر اور جلد کی تمام بیماریاں اور تمام پھوڑے پھنسیاں, پولیو, جوڑوں کی تمام بیماریاں, فالج, ہرنیاں اور دیگر تمام بیماریاں یسوع کے نام سے جسموں کو مکمل طور پر چھوڑ دیں. ہر قسم کا سر درد اور سر کی تمام جملہ بیماریاں اور حادثے کے بعد کے تمام اثرات یسوع کے نام سے شفا یاب اور پاک صاف ہو جائیں. ہر قسم کا زکام, تھکاوٹ اور گلے کی تمام جملہ بیماریاں روح القدس کی آگ سے جل کر راکھ ہو جائیں اور لوگ پاک صاف ہوں. مرگی, ڈپریشن اور ہر طرح کی ذہنی بیماریاں یسوع کے نام سے دور بھاگیں. ہر قسم کا خوف اور اندھیرا یسوع کے نام سے دور ہو اور زندگیوں میں امن اور صلح آئے. اے آسمانی باپ, تو اپنی بڑی قدرت کے باعث روتی آنکھوں کے آنسوؤں کو پونچھ ڈال اور انہیں دوبارہ سے خوشی عطا کر. وہ تمام جو اپاہج اور لنگڑے ہیں انہیں شفا بخش اور بہرے پن کو یسوع کے نام سے دور کر نابینا بینا ہو جائیں. گونگوں کو زبان عطا کر. جو عورتیں بانجھ ہیں انہیں اولاد دے. ہر ٹوٹے جوڑ کو دوبارہ سے بحال کر. جلے ہوئے جسمانی حصوں کو بحال کر. خداوند, وہ جو ہر قسم کے نشے میں ملوث ہیں انہیں اس لعنت سے آزاد کر.
ہر قسم کے مردہ جسمانی خلیے دوبارہ سے بحال ہوں، یسوع کے نام سے تمام اندھیرا دور ہو۔ میں ابلیس کی تمام قوتوں کو یسوع کے نام سے حکم دیتا ہوں کہ دور ہو جائیں، اور ان کے تمام پیغام رسان بھی یسوع کے نام سے دور ہوں۔ تمام شیطانی قوتیں، شرارت اور مکر کی تمام قوتیں، دھوکہ دہی کی قوتیں، اجنبی قوتیں یسوع کے نام سے جسموں کے اندر سے نکلیں۔ ہر قسم کی ناانصافی اور تاریکی کی ناپاک روحیں یسوع کے نام سے دور ہوں۔ اے باپ، تو ان کی روحوں اور جسموں کو مضبوط کر اور روشنی میں لا، فضل بخش تاکہ یہ تجھے پکار سکیں، انہیں قوت بخش تاکہ یہ گناہ کو ترک کر سکیں۔ ہر ایک روح بحال ہو اور زندگی پائے، ان کی دلی دعائیں اور ان کی تمام مناجاتوں کو سن، ایمان، امید اور محبت کو لوگوں کے دلوں میں شامل کر، اور ان کے گھرانے بھی خوشخبری کے پیغام پر ایمان لائیں۔ انہیں ہر قسم کی ناگہانی آفت سے بچا، اور بلا رکاوٹ ان کی زندگی میں کامیابی اور برکت آئے۔ ہر شخص کو محفوظ رکھ، ان کے گھر پر، کام کرنے کی جگہ پر، کاروبار میں، تو ان کے گرد آتشی دیوار کا پہرا لگا۔ خداوند ہر آنے اور جانے والے شخص کو برکت دے، ہر اس شخص کو برکت دے جو ادھار لیتا نہیں بلکہ دیتا ہے۔ تو انہیں پاک روح کی حکمت اور سمجھ عطا کر، تو اپنے خادموں کو اور سمجھ بوجھ عطا کر تاکہ وہ جان فشانی سے تیرا کام کر سکیں۔ ہر کلیسیا میں تیری بیداری محسوس کی جائے۔ تو اپنے بچوں کی رہنمائی کر، جو بھی وہ کرتے ہیں اور جو بھی وہ کھاتے پیتے ہیں، تو اپنے کلام کو نازل کر تاکہ ان کے دلوں میں تیری گواہی ہو اور وہ کہیں کہ انہیں تیرا تجربہ ملا ہے۔ خدا باپ، میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو نے ہماری دعا کو سنا اور اسے قبول کیا، اور سارا جلال ہم تجھے دیتے ہیں، اور میں یہ سب کچھ تیرے نام سے مانگتا ہوں۔ آمین۔